बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। वज़ीर आला सिंध ने खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला को मुलाकात की दावत दी है और कहा है कि आपको प्रॉपर तरीके से वेलकम किया जाएगा, आपको प्रोटोकॉल दिया जाएगा, आप जहां जाना चाहें आप जा सकते हैं, आपके रास्ते में किसी किस्म की कोई रुकावट पैदा नहीं की जाएगी। बहुत अच्छी बात है। मैं समझता हूं कि अगर एक सूबे का वज़ीर आला किसी दूसरे सूबे में जाए तो उसे इसी तरह से वेलकम करना चाहिए, सिक्योरिटी देनी चाहिए, प्रोटोकॉल देना चाहिए, इज्जत देनी चाहिए, मेहमान नवाजी करनी चाहिए और उसे फैसिलिटेट करना चाहिए, ना कि उसके रास्ते में रुकावटें पैदा करनी चाहिए। सुहेल अफरीदी साहब का पंजाब में आने का एक्सपीरियंस उस तरह से अच्छा नहीं रहा जिस तरह से अच्छा होना चाहिए था। जिस तरह से पंजाब हुकूमत को वेलकम करना चाहिए था, सिक्योरिटी देनी चाहिए थी, मुलाकात करनी चाहिए थी सीएम साहबा को, उस तरह से नहीं किया गया, बल्कि सुहेल अफरीदी साहब के रास्ते में रुकावटें पैदा की गई। बल्कि बाद में मामलात कशीदगी की तरफ चले गए। पंजाब हुकूमत ने बहुत सारे इल्जामात सुहेल खान अफरीदी साहब के ऊपर लगा दिए, उनके साथ जो आने वाले लोग थे उनके ऊपर लगा दिए और उसके बाद फिर खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़रा हैं उन्होंने पंजाब हुकूमत के ऊपर इल्जामात लगाने शुरू कर दिए और बुरा भला कहना शुरू कर दिया। चलें, ये लड़ाई झगड़ा जंग 2-4 दिन तक चलती रही और अल्टीमेटली जिन वज़रा ने पंजाब हुकूमत के ऊपर इल्जामात लगाए या अज़मा बुखारी के हवाले से या सीएम पंजाब के हवाले से बुरा भला कहा, अल्टीमेटली उन्होंने माफी मांग ली। लेकिन अज़मा बुखारी साहबा ने इस हवाले से कन्फेस नहीं किया, जो गलत और बुरे अल्फाज का इस्तेमाल किया गया, जंगली कहा गया, वट, लेकिन अज़मा बुखारी साहबा ने इस हवाले से कोई एक्सक्यूज नहीं किया। अच्छा जी, अब सुहेल खान अफरीदी साहब ने अपने एक्स अकाउंट के ऊपर एक पोस्ट लगाई है और लिखा है कि मेरा मौक़िफ़ एक ही है कि मेरे लीडर ने मुझे अपने सूबे के इंतजामी मामला चलाने के साथ साथ स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी की हिदायत दी हैं। मैं इन पर मनो अन अमल करूंगा इंशाअल्लाह। बाकी मुझसे मंसूब कोई भी खबर किसी की जाती तस्वर होगी। सिंध के दौरे पर वज़ीर आला सिंध ने जमहूरी इक़्तिदार और मनसब की तकरीम को मानते हुए मुझे मिलने की दावत दी है, जिस पर मैंने उनका शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वहां पर मैं अपने सूबे के लोगों से मिलूंगा और अगर उनको वहां किसी किस्म की तकलीफ या मसला हुआ तो वो हल करने के लिए मैं जरूर आपसे मिलूंगा। कराची में 11 जनवरी बरोज इतवार असर 2 बजे इंशाल्लाह हम मज़ार कायद मोहम्मद अली जिन्नाह साहब पर हाजिरी देंगे। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं इस बात को अप्रिशिएट करूंगा कि वज़ीर आला सिंध ने सुहेल खान अफरीदी साहब से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया है, लेकिन मैं समझता हूं कि सुहेल अफरीदी साहब का रवैया यहां पर थोड़ा सा ठीक नहीं है। देखिए, आप ये बात क्यों करते हैं कि आप उस वक्त मुलाकात करेंगे जब आप मुलाकात की जरूरत महसूस करेंगे, मतलब आप अपने लोगों से मिलेंगे, अगर उन्हें कुछ प्रॉब्लम्स और मुश्किलात होंगी तो उन मसाइल के हल के लिए आप वज़ीर आला सिंध से मुलाकात करेंगे। मैं समझता हूं कि प्रॉब्लम्स के अलावा भी आप चूंकि वहां पर मेहमान हैं और आपको ऑफर की गई है, तो मेरा ख्याल है कि आपको वो ऑफर कबूल करनी चाहिए। अपने लोगों से मिलने की बजाय मिले उनसे, लेकिन बाद में मुलाकात करें। मेरे कहने का मतलब यह है कि उनके मसाइल को लेकर या उनके सोल्यूशन के लिए मुलाकात ना करें। आप चूंकि वहां पर मेहमान के तौर पर जा रहे हैं और आपको ऑफर की गई है, आपको मुलाकात करनी चाहिए। जब आप अपने लोगों से मिलेंगे, अगर आपको लगे कि इस हवाले से दोबारा मिलने की जरूरत है तो आप दोबारा भी मुलाकात कर सकते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को कैद खाने में पहुंचा दिया गया। न्यूयॉर्क के मेट्रोपॉलिटन हिरासती मरकज से हाथों में हाथ कड़ी लगी वीडियो जारी कर दी गई है। वेनेजुएला के सदर मादुरो को कल या परसों अदालत में पेश करने का इम्कान है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला का इंतजाम आर्जी तौर पर संभालने का ऐलान कर दिया। कहा नहीं चाहते कोई और इख्तिदार संभाले और फिर वही हालात पैदा हों। चलें जी, मैं इस टॉपिक के ऊपर खैर बड़ी तफसील के साथ अपने पहले वीलॉग में बात कर चुका हूं कि डोनाल्ड ट्रंप का रवैया इंतहाई गलत है, जारहाना रवैया है, ताकत का गलत और नाजायज तौर पर इस्तेमाल किया गया है। ये बदमाशी है, गुंडागर्दी है और दहशतगर्दी है कि आप किसी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात में किस तरह से मुदाखलत कर सकते हैं। यानी कि इसका मतलब ये नहीं कि आपके पास ताकत है तो आप जो मर्जी करें। किस कानून के तहत, क्या इंटरनेशनल लॉ आपको इस बात की इजाजत देता है कि आप किसी दूसरे मुल्क के ऊपर अटैक कर दें रात के अंधेरे में? उनका प्रेसिडेंट अच्छा है, बुरा है, उसका अपने लोगों के साथ रवैया सही है, गलत है, व्हाटएवर,
یہ اس ملک کے ذاتی معاملات ہیں. لیکن آپ نے جس طرح سے اس ملک کی سالمیت کو خطرے میں ڈالا، اس ملک کے اوپر اٹیک کیا، بمباری کی، اور رات کے اندھیرے میں آپ کے فوجیوں نے صدر کو گرفتار کر لیا. اس وقت وہ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ تھا، اسے تو نہیں پتا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اس کو گرفتار کر کے ناجائز طور پر آپ نے اسے اپنی تحویل میں رکھا ہوا ہے، اور پوری دنیا اس حوالے سے احتجاج کر رہی ہے. لوگ احتجاج کر رہے ہیں، سڑکوں کے اوپر نکل رہے ہیں، اور پوری دنیا کے سربراہان مملکت اس حوالے سے تنقید کر رہے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کو برا بلا کہہ رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ غلط کرتا ہے. ایک طرف بات کرتا ہے کہ جی میں مین آف پیس ہوں، میں امن کی بات کرتا ہوں، میں بات چیت کی بات کرتا ہوں، میں جنگوں کو رکواتا ہوں، میں نے اتنی جنگیں رکوا دی، میں نے پاکستان اور ہندوستان کی جنگ رکوا دی، میں نے 8-10 دنیا میں جنگیں رکوا دی، مجھے امن کا نوبل انعام ملنا چاہیے. ایک طرف آپ امن کی بات کرتے ہیں، بات چیت کی بات کرتے ہیں، جنگ رکوانے کی بات کرتے ہیں، اور ایک طرف آپ کمزور ملک کے اوپر اٹیک کر کے اس کے صدر کو گرفتار کر کے اپنے ملک کی جیل میں بند کر دیتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ اس نے غلط کیا، گناہ کیا، اس کے اوپر چارج لگے گا، اس کا ٹرائل ہوگا، اس کو سزا ملے گی. ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ رویہ بہت غلط ہے اور دوگلا پن ہے. اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ ایران کے ساتھ بھی ٹھیک نہیں ہے. پہلے ایران کے اوپر اٹیک کروایا اسرائیل کے ذریعے، پھر خود اٹیک کر دیا. جی اس کے پاس ایٹم بم ہے، جی ایٹم بم بنانا چاہتے ہیں، اور بھائی وہ اپنے ملک کے اندر جو چاہے کرے، آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ کو کیا تکلیف ہے؟ آپ کسی ملک کے ذاتی معاملات میں کیسے مداخلت کر سکتے ہیں، کیسے آپ اٹیک کر سکتے ہیں؟ اس وقت اسرائیل کے ذریعے سے جو اٹیک کروایا گیا وہ بھی غلط، خود جو اٹیک کیا وہ بھی غلط، وینزویلا کے اوپر جو اٹیک کیا وہ بھی غلط، اس کے صدر کو گرفتار کر کے جیل میں بند کر دیا وہ بھی غلط. اور اب ایران کو پھر سے ٹرمپ دھمکیاں دے رہا ہے کہ جی تم اپنے لوگوں کے ساتھ اگر غلط کرو گے، ان کو مارو گے، ان پر تشدد کرو گے، انہیں گرفتار کرو گے، تو میں ان کی مدد کے لیے آؤں گا. بھائی ایران کے لوگ اگر احتجاج کر رہے ہیں تو یہ ایران کا مسئلہ ہے. اگر سیکیورٹی ایجنسیز کے لوگ انہیں ٹیکل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا انہیں گرفتار کر رہے ہیں، یا انہیں احتجاج کرنے سے روک رہے ہیں، واٹ ایور، وہ کچھ بھی کر رہے ہیں، یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے. آپ کو ان کے ذاتی معاملے میں اس طرح سے پنگا نہیں لینا چاہیے کہ جی میں ان کے ساتھ ہوں، میں ان کی مدد کے لیے آؤں گا. بھئی تم کون ہوتے ہو ان کی مدد کے لیے آنے والے؟ ان کا ذاتی معاملہ ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ میں ونس اگین کہوں گا غلط ہے، بہت غلط ہے، اور میں اس ساری صورتحال کو کنڈیم کرتا ہوں. اس کے علاوہ ملیشیا نے وینزویلا کے صدر اور ان کی اہلیہ کو فوری طور پر رہا کرنے کا مطالبہ کیا ہے. سوشل میڈیا پر جاری بیان میں وزیر اعظم انور ابراہیم نے کہا کہ اس نوعیت کے اقدامات بین الاقوامی قانون کی صریح خلاف ورزی ہیں. ایک خود مختار ریاست کے خلاف طاقت کا غیر قانونی استعمال کیا گیا. ان کا کہنا ہے کہ کسی حکومت کے سربراہ کو زبردستی ہٹانا نہایت خطرناک مثال قائم کرتا ہے. اس اقدام سے ریاستوں کے درمیان طاقت کے استعمال پر عائد بنیادی پابندیاں کمزور ہوں گی. اس کے علاوہ عالمی برادری نے وینزویلا کے خلاف امریکی کارروائی کو مسترد کر دیا. دنیا بھر میں امن پسند شہری سڑکوں پر آ گئے. اسپین میں ہزاروں افراد نے امریکی آپریشن کے خلاف احتجاج کیا. پیرس میں شہریوں کی بڑی تعداد سڑکوں پر نکل آئی. امریکی حملے کو وینزویلا کے خلاف جارحیت قرار دیا گیا. ارجنٹینا اور کولمبیا میں بھی مظاہرے ہوئے. وائٹ ہاؤس کے باہر اور نیو یارک میں وینزویلا کے شہریوں نے امریکی کارروائی کے خلاف شدید احتجاج کیا. غیر ملکی میڈیا کے مطابق وینزویلا میں امریکی کارروائی کے دوران 40 افراد ہلاک ہوئے. بمباری سے دفاعی تنصیبات سمیت ایک 3 منزلہ رہائشی عمارت بھی تباہ ہوئی. رپورٹ کے مطابق امریکی کارروائی میں مرنے والوں میں فوجی اہلکار اور عام شہری بھی شامل ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.